दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्रे शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। कंट्रोल लाइन की दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम हक़ खुद इरादियत मना रहे हैं। पाकिस्तानी क़यादत ने कश्मीरियों की सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखने के पुख्ता अज़्म का इजहार किया है। बलूचिस्तान की सूबाई असम्बली के हल्का PP 45 कोयटा 8 के 15 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा पोलिंग जारी है। साबिक़ वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की आज 97वीं सालगिरह मनाई जा रही है। गजा में इसराइली फ़ौजियों ने गुज़िश्ता 3 दिनों में 200 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है। केप टाउन में 2 मैचों की सीरीज़ का दूसरा क्रिकेट टेस्ट मैच पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम हक़ खुद इरादियत इस अज़्म की तजदीद के साथ मना रहे हैं कि वो आलमी सतह पर तस्लीम शुदा अपने नाकाबिल तनसीख हक़ के हुसूल तक अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। ये दिन मनाने की अपील कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने की है। 5 जनवरी 1949 को सलामती कौंसिल ने एक करारदाद मंजूर की थी जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर निगरानी इस्तिस्वाब राय के तहत कश्मीरियों को अपने मुस्तक़बिल का खुद फैसला करने के हक़ की हिमायत की गई थी। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने अलग अलग पैगामात में कहा है कि पाकिस्तान नाकाबिल तनसीख हक़ खुद इरादियत के लिए मुनसिफ़ाना जद्दोजहद में कश्मीरी अवाम की सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। उन्होंने कहा कि दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज पाकिस्तान और भारत के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की कमीशन की मंजूर करदा करारदाद की 76वीं सालगिरह मना रहे हैं जो जम्मू और कश्मीर में आज़ादाना और शफाफ इस्तिस्वाब राय की ज़मानत देती है। सदर ने अपने पैगाम में कहा कि भारत 7 दहाइयों से ज़ायद अरसे से गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के अवाम को हक़ खुद इरादियत देने से मुसलसल इन्हराफ कर रहा है और उन्हें जबर, तशद्दुद और मुनज़्ज़म मज़ालिम का निशाना बना रहा है। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी बरादरी के लिए वक्त है कि वो अपने वादों पर अमल दरामद कराते हुए बामकसद इक़दामात करें। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद जम्मू कश्मीर के वफ़द की तरफ से आज अक़वाम मुत्तहिदा के मुज़फ़्फ़राबाद दफ्तर में एक याददाश्त जमा कराई गई जिसमें बैनुल अक़वामी बरादरी पर जोर दिया गया है कि वो कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत को यकीनी बनाए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर ने याददाश्त में अक़वाम मुत्तहिदा की 5 जनवरी 1949 की करारदाद के मुताबिक कश्मीरियों को उनके सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ देने के अज़्म को उजागर किया। ताहम 76 साल बाद भी कश्मीरी अवाम अपने इस बुनियादी हक़ से महरूम हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया कि वो कश्मीर के हवाले से अपनी करारदादों पर मुकम्मल अमल दरामद कराए। सरकर्दा कश्मीरी और आलमी दानिश्वरों ने इस बात पर जोर दिया है कि मसला कश्मीर का वाहिद काबिल अमल हल 5 जनवरी 1949 की अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस्तिस्वाब राय का इनकाद है। माफ़ कीजिएगा, जम्मू कश्मीर में इस्तिस्वाब राय का इनकाद है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक कश्मीरी निजात अमरीकी स्कॉलर डॉक्टर इम्तियाज़ खान ने तस्फिया तलब तनाज़ कश्मीर पर जोर देते हुए कहा कि कश्मीर दुनिया की सबसे ज़्यादा फ़ौजी मौजूदगी वाला इलाका बन चुका है और ये मसला जिसमें 3 एटमी ताकतें फ़रीक हैं आलमी अमन के लिए एक बड़ा ख़तरा है। वर्ल्ड फोरम फॉर पीस एंड जस्टिस के चेयरमैन डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाई ने कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की तौसीक़ करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों का हवाला देते हुए कहा कि इस हक़ से इनकार भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में जारी तशद्दुद, तबाही और नस्लकुशी के ख़तरे का बाइस बना है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस से अपील की कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए खुसूसी एलची मुकर्रर करें और नताइज सलामती कौंसिल को रिपोर्ट करें। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने दहशतगर्दों और उनके मुआवनीन से कोई रियायत ना बरतने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत पेशावर में सूबाई हुकूमत के आला हुक्काम के हंगामी इजलास में किया गया। इजलास में बगन वाक़े के बाद की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया और डिप्टी कमिश्नर कुरम और सिक्योरिटी एहलकारों पर फायरिंग का सख्त नोटिस लिया गया। इजलास में कहा गया कि अमन माहिदे के बाद इलाके के लोग अमन माहिदे की खिलाफ वर्जी के ज़िम्मेदार हैं। बलूचिस्तान असम्बली के हल्का PP 45 कोयटा 8 के 15 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा पोलिंग जारी है। पोलिंग का अमल सुबह 9 बजे शुरू हुआ जो किसी वक्फे के बगैर शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के मुताबिक पुरअमन तरीके से पोलिंग कराने के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
پاک فوج بلوچستان کے علاقے مشقے کے لوگوں کو بہترین سہولیات فراہم کر رہی ہے اور موٹر وے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور بجلی کی ترسیل سمیت ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز کیا جا رہا ہے۔ پاک فوج نے M8 کیمپ کا دورہ کیا اور صوبے کی ترقی کے لیے کردار ادا کرنے والی افرادی قوت کی حوصلہ افزائی کی۔ ترقیاتی منصوبوں پر کام کرنے والے مزدوروں کے لیے مفت طبی کیمپ کا انعقاد بھی کیا گیا۔ پاک فوج نے اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن کے تعاون سے گلگت بلتستان کے علاقے ٹاس کے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں ایک فری لانسنگ مرکز قائم کیا ہے۔ اسکول کے پرنسپل نے اسے ایک بہترین اقدام قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس مرکز کے قیام سے نہ صرف اسکول کے طلباء بلکہ دیگر بھی مستفید ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسکول کے طلباء اس مرکز سے آن لائن کاروباری فری لانسنگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھ سکیں گے۔ پاکستان سے چین کے لیے کھیلوں کے سامان کی برآمدات میں 6.68% کا واضح اضافہ دیکھا گیا ہے اور گزشتہ سال کے دوران 1.70 کروڑ مالیت کا کھیلوں کا سامان برآمد کیا گیا۔ حکومت اور خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کوششوں کی وجہ سے ملک کی کھیلوں کی صنعت کو عالمی سطح پر تسلیم کیا گیا ہے۔ چین کے اسکولوں اور پروفیشنل لیگز میں پاکستانی باسکٹ بال اور فٹ بال کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی ہے۔ چین نے اپنے ملک میں ہونے والی کھیلوں کی بڑی تقریبات کے لیے پاکستان کے تیار کردہ کھیلوں کے سامان پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ سابق وزیر اعظم اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی آج 97ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو 1928 میں آج کے روز لاڑکانہ میں پیدا ہوئے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 1967 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے 1971 سے 1973 تک صدر اور 1973 سے 1977 تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات انجام دی۔ ادھر صدر آصف علی زرداری نے اس موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک صاحب بصیرت رہنما تھے جنہوں نے پاکستان کی تقدیر بدلی اور بے آوازوں کی آواز بنے۔ انہوں نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو جمہوریت کے مضبوط حامی تھے، وہ آمریت اور ظلم کے خلاف ڈٹ کر کھڑے رہے۔ موسیقار ماسٹر نذیر علی کی 20ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ نذیر علی نے موسیقی کی تربیت استاد اختر حسین سے حاصل کی اور ابتدائی عمر میں ہی فلمی موسیقی ترتیب دینے کی مہارت حاصل کی۔ انہیں دھمال کا بادشاہ قرار دیا جاتا ہے۔ لال میری پت رکھیوں بھلا جھولے لالن نذیر علی کو فلمی صنعت کے عظیم موسیقاروں کی صف میں لے آیا۔ ان کی عوام میں پذیرائی حاصل کرنے والی دھمالوں میں حسینی لال قلندر، میرے غم ٹال قلندر، شہباز کرے پرواز، بری بری امام بری، سجنوں اے نگری داتا دی شامل ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے گزشتہ 3 دنوں میں 200 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ خبر رساں ایجنسیز کے مطابق شہداء میں زیادہ تر خواتین اور بچے شامل ہیں۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت میں 7 اکتوبر 2023 سے اب تک شہداء کی تعداد 45,600 سے زائد اور 1,08,500 افراد زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ کرکٹ۔ کیپ ٹاؤن میں 2 میچوں کی سیریز کے دوسرے کرکٹ ٹیسٹ کے تیسرے روز پاکستان نے جنوبی افریقہ کے خلاف اپنی پہلی اننگز میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 144 رنز بنائے تھے اور اس کے 5 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل جنوبی افریقہ کی پوری ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 615 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، مری اور گلیات میں موسم ابرآلود رہنے، بارش اور برف باری کا امکان ہے، جبکہ شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پوٹوہار میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ پنجاب کے میدانی اور سندھ کے بالائی علاقوں میں رات کے اوقات میں معتدل اور گہری دھند چھائی رہنے کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 12، کراچی 24، پشاور 18، کوئٹہ 3، گلگت 14، مری 9، مظفر آباد 16، سری نگر 3، جموں 16 اور لیہ -2 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں۔ پاکستانی قیادت نے کشمیریوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھنے کے پختہ عزم کا اظہار کیا ہے۔ بلوچستان کی صوبائی اسمبلی کے حلقہ PP 45 کوئٹہ 8 کے 15 پولنگ سٹیشنز میں دوبارہ پولنگ جاری ہے۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی آج 97ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوجیوں نے گزشتہ 3 دنوں میں 200 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ کیپ ٹاؤن میں 2 میچوں کی سیریز کا دوسرا کرکٹ ٹیسٹ میچ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان جاری ہے۔ اور اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔